वेलकम बैक। वज़ीर आला मरियम नवाज कहती हैं कि जानवरों ही नहीं कई सियासी जमातों का भी इलाज करेंगे। फुट एंड माउथ बीमारी इंसानों को भी लाहक होती है। जब पैर उठे मुल्क के खिलाफ उठे, जब मुंह खुले गाली निकले। पाकपतन में तकरीब से खिताब में मरियम नवाज ने कहा, कोई कहता था सड़कें बनाने से कौम तरक्की नहीं करती, किसी की अक्ल पर मातम करूं या क्या करूं। पिछली हुकूमत ने 4 साल में कौन सा अस्पताल, कॉलेज या स्कूल बनाया? सिर्फ जानवरों की बीमारियों का इलाज करें, बल्कि कई सियासी जमातों को जो बीमारियां लाहक है उनका भी अच्छा इलाज करें। फुट एंड माउथ डिजीज सिर्फ जानवरों को नहीं हो, इंसानों को भी हो। जहां उनका कदम उठता है मुल्क के खिलाफ उठता है, मुंह खुलता है तो गाली गलौज और बदतमीजी और बदतेजी भी होती है। कहते थे कि सड़कें बनाने से कोई कौम तरक्की नहीं करती, किसी की अकल पे मैं मातम करूं, रहूं या क्या करूं। पिछली हुकूमत ने 4 साल किया, कोई एक नया अस्पताल नहीं बनाया, एक नया स्कूल, कोई एक नई कॉलेज नहीं बनाया। शेख वकास अकरम का मरियम को ओहदे का एहसास करने का मशवरा। आप जिस ओहदे पर बैठी हैं कम से कम उसका ही ख्याल कर लें। मरियम नवाज धमकियां दे रही हैं, पहले जो किया कम था। पीटीआई के सेक्रेटरी इतलात शेख वकास अकरम कहते हैं कि लोगों को घरों से उठाना, कारोबार बंद करना, यही इलाज करना चाहते हैं। वज़ीर आला की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा कि हम कोई जानवरों के इलाज की बात करें, हम आज सियासी पार्टियों का भी इलाज करेंगे। गुफ्तगू करने से पहले बंदा ये सोच लेता है रिशर्ट फॉर्म 47 और मैंडेट चोरी से ही आप इस ओहदे पे बैठे हैं, उस ओहदे के शान शान गुफ्तगू क्या है? जानवरों की बीमारियों का इलाज करें, कई सियासी जमातों को जो बीमारियां लाहक है उनका भी अच्छा इलाज करें। आप सियासी वर्करों को थ्रेट कर रहे हैं, जो उनके घरों में छापे मार के बगैर वारंट्स के उनके चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करते हैं, आप उसको इलाज नहीं कहते हैं। बच्चियां उठा लेते हैं, सियासी लोगों की, MNS की फैमिली के ऊपर हाथ डालते हैं, MPS की तंजीम के लोगों की। मेरे ख्याल में शायद ये उसी इलाज की तरफ रेफर कर रही है। बुशरा बीबी की 4 बैकडोर मुलाकातें हुई हैं, 3 लोग डील कर रहे हैं। प्रोग्राम खबर में मोहम्मद मालिक की बड़ी खबर। मोहम्मद मालिक ने बताया बुशरा बीबी की अब तक 4 मुलाकातें हो चुकी हैं। एक मुलाकात 26 दिसंबर, दूसरी 30 दिसंबर, तीसरी पहली और चौथी मुलाकात 5 जनवरी को हुई। बानी PTI ने भी कंफर्म कर दिया है कि बुशरा बीबी जो कर रही हैं मेरी ज़ात के लिए कर रही हैं। नुसरत जावेद साहब ने खबर दी कि कुछ मीटिंग्स हुई हैं बुशरा बीबी की, और एक ट्रैक 2 पे असल बातचीत चल रही है, और यहाँ पे जो है ये शोर ज़्यादा है लेकिन सब्सटेंस कहीं और पे। बुध को भी एक मुलाकात हुई। मैं इतना बता सकता हूँ कि कौन से 3 लोग हैं जो इसके साथ डील कर रहे हैं, अभी नाम छोड़ दें आप उनके। 3 लोग हैं जिसको हैंडल कर रहे हैं। दिसंबर 26 को मीटिंग एक होती है, एक दिसंबर 30 को होती है, एक जनवरी 1 को होती है और एक जनवरी 5 को होती है। ये 4 मीटिंग्स हो चुकी। खान साहब कहते हैं कि बुशरा बीबी के खिलाफ कैंपेन की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। बुशरा बीबी जो भी कर रही हैं, बुशरा बीबी जो कर रही हैं वो मेरी ज़ात के लिए कर रही हैं। जो मुज़ाकरात हो रहे हैं यही हो रहे हैं। बुशरा बीबी के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। वो इस्लामाबाद मुकदमों के लिए जाते हैं। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इतलात शेख वकास अकरम कहते हैं कि जो तारीखें दे रहे हैं उन लोगों का नाम लिया जाए। जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो यही हो रहे हैं, इसके अलावा कुछ नहीं चल रहा है। ये एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा है जो बुशरा बीबी के खिलाफ किया जा रहा है। आप इन्हें अलहदा रखें इन सारे मामलात में से। वो उनकी ज़ौजा है, वो को एक्यूज है उस केस की, उस हवाले से वो इस्लामाबाद जाती है, पेशावर आ जाती हैं, वो वहाँ पे स्टे भी नहीं करती हैं। मालिक भाई से भी रिक्वेस्ट करूंगा आप उनका नाम लें, उन लोगों का जो ये बात करते हैं। कराची से लापता 7 साल के सारिम का 2 रोज़ बाद भी पता न चल सका। बच्चे की गुमशुदगी के वक्त बिजली नहीं थी, CCTV वीडियो नहीं मिली। वालिदैन को अजनबी नंबर से फ़ोन पर बच्चे की तस्वीर मांगी गई। नज़ीर शाह की रिपोर्ट देखिए। नॉर्थ कराची में 7 साल सारिम के मुबैना अगवा का बिलाल कॉलोनी थाने में वालिद की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। वालिदैन कहते हैं कि दोनों बेटे मदरसे गए थे, एक बेटा घर पहुंच गया मगर दूसरा नहीं पहुंचा। नामालूम नंबर से फोन पर बेटे की तस्वीर मांगी गई। दोबारा इस नंबर से राब्ते की काफी कोशिश की मगर राब्ता नहीं हुआ। फिर मैंने अपने शौहर को 5 बजे बुलाया, उनको फोन करके मेरी नंद ने फोन किया था
پھر یہ آئے. اس کے بعد سے بچے کی کوئی خبر، کوئی معلومات کچھ بھی نہیں ہے. کچھ نہیں پتا میرا بچہ کہاں ہے، کس حال میں ہے، کیسے، کچھ بھی نہیں پتا. کچھ بول ہی نہیں رہا، کچھ کسی قسم کا کچھ بس بولا تصویر سینڈ. میں نے اپنے بچے کی تصویر سینڈ کر دی، ٹھیک ہے. اس کے بعد سے وہ فون ہی نہیں اٹھا رہا، بلاک لسٹ میں بھی ڈال دیا. ایس ایس پی سینٹرل ذیشان صدیقی نے بھی کرائم سین کا دورہ کر کے جائزہ لیا اور بچے کے والدین سے ملاقات کی. تو ہم اس کی تفتیش کر رہے ہیں ہر اینگل سے، سی سی ٹی وی وغیرہ کلیکٹ کر رہے ہیں، لیکن اس وقت جو ہے پتہ چلا کہ یہاں پہ لائٹ نہیں تھی. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ بچے کی بازیابی کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں، مختلف زاویوں سے کیس پر کام کر رہے ہیں. لگتا ہے کسی جاننے والے کا ہی کام ہے. کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ نذیر شاہ، AR1 نیوز کراچی. نارتھ کراچی میں 7 سال کا بچہ اغوا ہوا، والدین غم سے نڈھال ہیں. نمائندہ AR1 نیوز روبین عالوی نے بچے کی والدہ اور دادی سے بات کی ہے، آپ بھی دیکھیے. کے علاقے نارتھ کراچی کے سیکٹر 5K میں، جہاں پر منگل کی سپہر 7 سالہ بچہ سارم گھر سے نکلا تھا مدرسے جانے کے لیے، پھر گھر لوٹ نہ سکا. یہ والا بیٹا، بڑا بیٹا آ گیا. میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی کیوں نہیں آئے ابھی تک کے. انہوں نے کہا مما ہم دونوں ساتھ نکلے تھے. صحیح ہے، سارم دوسرے راستے سے آیا، میں دوسرے راستے سے. CCTV کیمرہ موجود ہے، لیکن بدقسمتی سے لائٹ کی ٹائمنگ ایسی تھی 3 سے 4:30 بجے تک لائٹ جاتی، اس لیے CCTV فوٹیج نہیں مل سکی. مدرسے گئی، میں نے قاری صاحب سے پوچھا بچہ آیا نہیں ہے. میرا کہنا ہے کہ 3:30 پونے 4 تک چھٹی ہو گئی تھی اور وہ دونوں یہاں سے نکل گئے. میں ہاتھ جوڑتی ہوں کہ میرے دروازے پہ چھوڑ کے چلے آئے میرے بچے کو. ہم کچھ نہیں بولیں گے، کچھ بھی نہیں، ایک لفظ نہیں بولنا. ان کا نام لیں گے نہ ان کی شکل دیکھیں گے. بس میرا بچہ کسی بھی طریقے سے گھر واپس آ جائے. بس سارم کی والدہ اور دادی کی بات سنی کہ وہ چاہتی ہیں کہ بس ان کا بچہ جو ہے وہ ہنستا کھیلتا ہوا اپنے گھر آ جائے. نیو کراچی سے لاپتہ 7 سال کے سارم کا 48 گھنٹے بعد بھی سراغ نہیں ملا ہے. والد کو کی گئی مسڈ کال اور میسج بھی جعلی نکلے. میسج پنجاب کے شہروں اور مسڈ کال بلوچستان سے کی گئی اور ابھی تک کوئی CCTV ویڈیو بھی نہیں ملی ہے. معاملات ہیں کیا، سلمان لودھی سے جان لیتے ہیں. سلمان بتائیے گا، جعلی میسیجز ہو رہے ہیں، کیا اس کو اس طرح سے دیکھنے کی کوشش کی گئی کہ کسی VPN کے ذریعے تو نہیں ہوا یہ جس میں لوکیشن چینج کر دی گئی ہو؟ دیکھیں، ان کے والد کو کچھ مشکوک میسیجز اور مس کال آئی تھی جب سے یہ سارم لاپتہ ہوا ہے. تو پولیس نے اس کیس کی تفتیش کی تو پتہ چلا ان کے گھر والوں نے سارم کے متعلق تصویر، بینرز کئی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ وائرل کر رکھے ہیں. اسی طرح فراڈیوں نے بھی اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور ملتان سے ایک ان کو نمبر سے واٹس ایپ کے ذریعے ان کو میسیجز کیے گئے کہ وہ کچھ پیسے ٹرانسفر کریں، جس کے بعد ان کو اس سارم کے متعلق آگاہ کیا جائے گا. پولیس نے تحقیقات کی تو پتہ چلا یہ فراڈ کا ایک میسیج تھا. اسی طرح ایک ساکران کے نمبر سے بھی مس کال آئی ہے. پولیس کو یہی معلوم ہوتا ہے کہ کچھ اس قسم کے میسیجز ہیں اور فراڈ ہی اس بارے میں رابطہ کر رہے ہیں. تفتیش کے متعلق اب تک آگاہ کر سکوں، پولیس کو یہ لگتا ہے کیونکہ بچہ کی کوئی آواز یا چلانے کی کوئی اب نارمل ایکٹیویٹی آس پاس کی نہ دکانداروں نے دیکھی نہ فلیٹ کے باہر دیکھی. پولیس کو لگتا ہے کوئی جاننے والا ہی اس واقعے میں ملوث ہو سکتا ہے. فلیٹ کے اندر پولیس نے سرچ آپریشن کیا، جتنے بھی مشکوک گھر کی نشاندہی کی گئی تھی، خواتین سرچرز کی مدد سے بھی تلاشی کرا لی گئی. فلیٹ کے جو لوپ ہولز ہیں جیسے پانی کی ٹینکیاں ہیں، دیگر مقامات ہیں، وہاں کی بھی سرچنگ کر لی گئی ہے. اس فلیٹ کے پروجیکٹ میں کل 4 پانی کی ٹینکیاں ان کو بھی سرچ کر لیا گیا ہے. سلمان یہ بتائیے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو رابطہ ہوا ہے وہ حقیقی نہیں جعلی ہے اور کوئی جاننے والا ملوث ہو سکتا ہے، آپ کا دعویٰ ہے، پولیس نے یہ بتایا، تو والدین سے اس پہلو پر بات ہوئی ہے؟ دیکھیں پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ 2 صورتیں ہیں. اگر بچہ کو بے ہوش کر کے یا کوئی گود میں لے کے جاتا ہے، اب نارمل موومنٹ ہوتی تو کوئی نہ کوئی تو اس کو نوٹس کرتا، لیکن کسی نے کوئی ایسے ٹائم، کیونکہ 3 سے 4 بجے کے درمیان کسی نے کوئی اب نارمل ایکٹیویٹی نوٹس نہیں کیا. اور اس کے ساتھ ہی مدرسے سے جب یہ گیا تو اور بھی مدرسے سے موجود تھے. اگر کوئی اس کو فورسلی لے کے جاتا، زبردستی اس کے ساتھ کرنے کی کوشش کرتا تو بچہ کسی قسم کا چلا سکتا تھا. اس قسم کی کوئی آواز بھی سنی نہیں گئی. یہ تو سارا ہے کوئی جاننے والے اس واقعے میں ملوث. سلمان، والدین کیا کہہ رہے ہیں؟ انہیں کسی پر شک ہے، کوئی معاملہ ایسا؟ دیکھیں والدین نے اب تک کسی پہ بھی شک کا اظہار نہیں کیا. پولیس نے پڑوسیوں سے بات چیت کی اور جو فلیٹ کے کچھ عہدیداران ہیں ان کی جانب سے کچھ فلیٹس کی نشاندہی کی گئی جہاں پہ کچھ بیچلرز رہتے تھے تو ان کی بھی سرچنگ کی گئی. تقریباً اس فلیٹ میں تمام ہی کی سرچنگ کر لی ہے اور پولیس کو اب تک کسی بھی فلیٹ سے تو بچہ نہیں ملا. ایک اور چیز ہے کہ قریب کوئی CCTV فوٹیج بھی پولیس کو ایسی نہیں ملی جس میں سارم کے آنے جانے یا کوئی اب نارمل ایکٹیویٹی ریکارڈ ہو سکے. اور اس سارے پہلو میں ظاہر ہے وہ زینب الرٹ جو ہے اس کا بڑا اہم کردار ہے. اس کا جو تمام تر طریقہ کار ہے اسے پولیس فالو کر رہی ہے.
دیکھیں पुलिस इस केस को बहुत, अगर हम बात करें जिस रोज़ ये बच्चा लापता हुआ था उसके बाद ही अगर तफ्तीशी पुलिस और इलाकाई पुलिस की कारकर्दगी देखें, उसी वक्त इन्होंने आके इलाके का सर्चिंग का काम अपना शुरू कर दिया था। इस केस को अगर अब तक की तफ्तीश हम ये देख रहे हैं तो पुलिस की जानिब से घर वाले भी यही कह रहे हैं कि वो तफ्तीश से मुतमईन है, लेकिन बच्चा कहाँ है, बच्चे के मुतालिक अब तक पुलिस को कुछ नहीं मिल सका है। घर वाले सिर्फ यही कहते हैं कि अगर कोई लेके भी गया है तो उस बच्चे को छोड़कर चले जाए। ज़ैनब अलर्ट होगा या इस किस्म की जो कानूनी कार्रवाइयाँ पुलिस की तरफ से फौरी तौर पर जो करने चाहिए थे, हम ये देख रहे हैं कि चाहे वो SSP सतह के अफसरान हो या SHO हो, वो तमाम वाक़े के बाद से इस ग्राउंड पे नजर आए हैं, ना सिर्फ ग्राउंड पे बल्कि फ्लैट्स के साथ और वालिदैन के सामने से जिस पर डाउट का इजहार। ठीक है, यानी कि पुलिस अपना काम कर रही है और जो राब्ते हुए हैं मुबैना तौर पर अगवाकारों की तरफ से वो जाली बताए जा रहे हैं। सलमान लोधी ने हमें तफसीलन अपडेट किया, बहुत शुक्रिया। मालूम है जिनके पास भी वो प्लीज मेरे बच्चे को, किसी से कोई दुश्मनी, मेरी सबसे गुजारिश है, मेरा मासूम बच्चा है, उसको बाहिफाजत यहाँ तक पहुँचा दिया जाए प्लीज। एक माँ की इल्तिजा है, मेरे बच्चे को लाके दे दे प्लीज। मेरा बच्चा बेकसूर है, मेरा बच्चा मासूम है, वो किसी चीज में नहीं, हमारी किसी से कोई दुश्मनी है, बस मेरे बच्चे को मुझ तक पहुँचा दे। खौफे खुदा जिसके अंदर है, कोई अल्लाह का नेक बंदा जिसको भी मिले मेरे बच्चे को मुझ तक पहुँचा दे। वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हुकूमत अपनी बात से ही मुकर रही है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की हुकूमत पर तनकीद, कहा कमेटी वाकई इख्तियार रखती है तो बानी से मुलाकात कराए। हुकूमती कमेटी के तर्जुमान सेनेटर इरफान सदीकी कहते हैं कि बानी से मुलाकात कराने का PTI मुज़ाकराती कमेटी से वादा किया था तो पूरा होना चाहिए था। हमने कहा पहले हमारी रसाई होनी चाहिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से। अनमॉनिटर्ड एनवायरनमेंट में हुकूमत के जो लोग हैं उन्होंने कहा जी आपकी बात दुरुस्त है और हम लोग कराएंगे। क्या ये लोग एम्पावर्ड हैं कि नहीं है तो हमें फिर अमलन हमारी मीटिंग कराएं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से। जब हमने अपनी एक कमिटमेंट दे दी थी PTI को कि आपकी मुलाकात कराएंगे हम, तो हमें अपनी कमिटमेंट पूरी करनी चाहिए थी। ये जिम्मेदारी ली हुई है स्पीकर साहब ने। जो कमिटमेंट हम करते हैं वो उसको अमली जामा पहनाया जाना चाहिए ताकि हम जो बात फिर उनसे करें कि आप कमिटमेंट पूरी करें तो हमारी बात के अंदर ज्यादा वजन हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा कहते हैं बानी ने वाज़ेह हिदायत दे दी, तीसरी नशस्त में 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन न माना गया तो मजीद मुज़ाकरात नहीं होंगे। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर को कल बानी ने मुलाकात में तीसरी नशस्त की हिदायत की ताकि हम तहरीरी मुतालबात दे दें। कल मुलाकात चली थी, उनसे जो बात हुई है खान साहब की वो ये है कि तीसरी नशस्त कर लें, उस नशस्त में तहरीरी मुतालबात भी दे दें, लेकिन साथ ही ये कहें कि उस नशस्त में माना जाए कि जुडिशल कमीशन जो हम मांग रहे हैं 9 मई के हवाले से 26 नवंबर के हवाले से वो बनेंगे। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर हम चौथी नशस्त नहीं करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की तस्वीर एडिट करके सोशल मीडिया पर पोस्ट करने वालों के खिलाफ FIA ने कार्रवाई शुरू कर दी है। FIA साइबर क्राइम विंग ने हुकूमत की दरख्वास्त पर इंक्वायरी का आगाज किया। मरियम नवाज की UAE सदर के साथ तस्वीर को एडिट करके सोशल मीडिया पर पोस्ट किया गया जो वायरल हो गई। मुख्तलिफ वीडियोस और तस्वीर पर मबनी मवाद अपलोड करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। लाहौर समेत मुल्क भर के FIA साइबर क्राइम विंग इंक्वायरी करेंगे। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कराची में इंटर के तलबा परेशान, खालिद मकबूल सिद्दीकी दुआ की। वजीर तालीम ने कहा सिंध में लिसानी बुनियादों पर कोटा लगाया गया, अब नंबरों पर भी कोटा लगा दिया गया है। किसने कितने नंबर लेने हैं फैसला सलाहियत नहीं जुबान की बुनियाद पर होगा। कराची में जो बच्चे मैट्रिक में बहुत अच्छे मार्क्स लिए A+ ग्रेड में आए, फर्स्ट ईयर में बहुत सारे बच्चे फेल हो गए। दुआ कर रहे हैं नंबर्स के ऊपर भी वो कोटा लग गया है कि कौन कितने नंबर लेने हैं, इसके फैसले इसकी सलाहियत नहीं, उसकी ज़बान करें। दुआ कर रहे हैं। कराची में डबल डेकर बसें चलेंगी, सिंध की सड़कें लंदन जैसी होंगी। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कराची के अस्पताल मुल्क में सबसे अच्छे हैं, पड़ोसी मुल्कों से भी लोग इलाज के लिए आते हैं। कराची शहर के लिए इसी साल हम डबल डेकर बसेस भी लेके आए। लंदन की तरह जो भी सूबाई सड़कें होंगी वो बनेंगी। इश्यूज कराची में मैं मानता हूँ है सीरियस इश्यूज भी है, लेकिन हुकूमत असल संजीदा है। पूरे पाकिस्तान में वाहिद अगर कोई शहर है जहाँ स्टेट ऑफ द आर्ट फ्री ऑफ कॉस्ट हॉस्पिटल्स मौजूद हैं तो वो आपका कराची। आपकी नेबरिंग कंट्री से लोग मुफ्त इलाज कराने के लिए आपके खैबर नाइफ में आ रहे हैं।
زیادہ خطرے کی بات نہیں، میں بہتر ہوں. اسٹار بیٹر سائم ایوب کی لندن میں میڈیا سے گفتگو. کہا ڈاکٹر نے ٹانگ پر معمولی وزن ڈالنے کی اجازت دے دی ہے. اسسٹنٹ کوچ اظہر محمود نے کہا سرجری نہیں کرنا پڑے گی، ڈاکٹر بتائیں گے سائم کو صحت یاب ہونے میں کتنا وقت لگے گا. انہوں نے یہ بتایا کہ اسٹیبل تھوڑا بہت اس پہ ویٹ ڈال سکتے ہیں. ادر دین دیٹ جو بھی رپورٹس ہیں وہ میڈیکل پینل کو سینڈ کریں گے. اللہ کا شکر ہے کہ 6 weeks میں یہ تو میڈیکل پینل ہی بتائے گا اور ڈاکٹر ہی بتائیں گے. میں کچھ نہیں بتا سکتا، میں ڈاکٹر نہیں ہوں، وہ بتائیں گے. کرکٹ کے ڈاکٹر نہیں سر. واپس آئیں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. فتنہ خوارج کے دہشت گردوں نے ملکی مروت سے 17 سویلین ورکر اغوا کر لیے ہیں. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ بھتے کے لیے ملازم اغوا کیے گئے. دہشت گردوں نے اغوا کے بعد مقامی ٹھیکیدار کی گاڑی بھی جلا دی. سیکیورٹی اداروں نے کارروائی کر کے 8 مغوی بازیاب کرا لیے. دیگر کی بازیابی کے لیے آپریشن جاری ہے جنہیں جلد بازیاب کرا لیا جائے گا. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ فتنہ خوارج کی پاکستان اور عوام دشمن کارروائیوں کا دین اور اسلامی اقدار سے تعلق نہیں. بھائیمانہ اقدام کرنے والے ناصر کیفر کردار تک پہنچائے جائیں گے. کراچی میں اے ٹی ایم فراڈ کے ذریعے شہریوں کو لوٹنے والا ملزم پکڑا گیا. ناظم آباد میں بزرگ شہری پیسے نکالنے اندر گئے تو ان کا کارڈ پھنس گیا، جس پر مدد کے بہانے اندر جانے والے مرد اور خاتون نے جھٹ سے ان کا کارڈ نکال لیا. پھر ایک اور ساتھی نے اندر آ کر ہیلپ لائن پر فون کرنے کے بہانے شہری سے پاس ورڈ اور خفیہ معلومات لیں. اس کے بعد اس اکاؤنٹ سے 4.5 لاکھ روپے نکال لیے گئے. پولیس کا کہنا ہے یہ گینگ کراچی کے علاوہ اسلام آباد اور لاہور میں بھی وارداتیں کر چکا ہے. لاس اینجلس میں خوفناک آگ. امریکی فلم انڈسٹری کا مرکز بھی شعلوں کی لپیٹ میں آ گیا. ہالی ووڈ ہلز، پبلک پارک، ہالی ووڈ باؤل اور دیگر مشہور مقامات آگ کی زد میں آ گئے. نامور ہالی ووڈ سٹار اینتھنی ہاپکنز، بین ایفلیک، پیرس ہلٹن، ایڈم بروڈی، مائلز ٹیلر، جان گڈمین اور جیمز ووڈ سمیت دیگر مشہور شخصیات کے عالیشان گھر بھی تباہ ہو چکے. فیصل آباد کی زرعی یونیورسٹی میں دل فریب بلیوں اور باروب کتوں کا مقابلہ. کئی شہروں سے 300 سے زائد پالتو جانور لائے گئے. قمر زمان کی رپورٹ. یونیورسٹی فیصل آباد میں 300 سے زائد پالتو جانوروں نے مقابلوں میں حصہ لیا. کیٹ شو میں شہری پرشین، ہمالین، سیامی، اسکاٹش فولڈ اور برٹش شارٹ ہیئر سمیت 1 درجن نسلوں کی نایاب اور خوبصورت بلیوں کے ساتھ شریک ہوئے. بہت اچھا لگ رہا ہے، ہم سے آپ بہت انجوائے کیا ہم نے. مزہ آ رہا ہے مجھے تو. کیٹ بھی بہت اچھی ہیں. ہم انجوائے کر رہے ہیں اور اس کو پارک میں بھی لے کر جاتے ہیں. مقابلہ حسن میں شہریوں نے پالتو خوبصورت کتوں کے ساتھ حصہ لیا، جن میں جرمن شیفرڈ، ہسکی، لیبراڈور، رشین شیٹزو، فٹبل، ڈوبرمین اور روڈ ویلر شامل تھے. ہم لوگ یہاں پر جرمن شیفرڈ لے کر آئے بلیک کلر کے. کتے بچوں کے ساتھ خوب موج مستیاں بھی کرتے رہے. شہریوں کو اپنے پالتو جانوروں کی مناسب دیکھ بھال کے سلسلے میں مفید معلومات بھی حاصل ہوئی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ قمرالزمان، ARY نیوز، فیصل آباد. پنجابی فلموں کے سلطان لیجنڈری اداکار سلطان راہی کو مداحوں سے بچھڑے 29 برس بیت گئے ہیں. سلطان راہی اور مصطفیٰ قریشی کی جوڑی پاکستانی فلمی دنیا کی مقبول ترین جوڑی بنی. ان کی فلم مولا جٹ نے باکس آفس پر کامیابی کے ریکارڈ قائم کیے. سلطان راہی پہلے پاکستانی فنکار ہیں جن کا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں موجود ہے. انہوں نے 700 سے زائد فلموں میں کام کیا جو ورلڈ ریکارڈ ہے. انہیں 150 سے زائد فلمیں ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے. دیکھتے رہیے ARY نیوز.